अस्सलाम वालेकुम। ये वीडियो टोसिस यानी छप्पर के गिरने के बारे में है। ये एक काफ़ी कॉमन प्रॉब्लम है बच्चों में और पेरेंट्स अक्सर इसके लिए परेशान होते हैं कि जी इसका क्या किया जाए। तो ये आपको गाइड करने के लिए है कि इसका क्या नुकसानात हैं और इसकी सर्जरी कैसे डिले की जा सकती है और कब की जा सकती है। टोसिस की वजह क्या होती है? इसमें आँख का जो आँख के ऊपर छप्पर होते हैं यानी कि आईलिड्स। सो जो आईलिड को ऊपर उठाता है मसल, उसकी पैदाइशी कमज़ोरी होती है। वो बना हुआ तो होता है लेकिन कमज़ोर होता है, उसमें ताकत नहीं होती कि वो आईलिड को पूरा ऊपर उठा सके, जिसकी वजह से बच्चे की नज़र कमज़ोर होने का ख़दशा होता है। इसकी मुख्तलिफ़ वजूहात हैं और कई जो वजूहात हैं उनका इलाज सर्जरी से नहीं होता बल्कि उसके लिए दवाई चाहिए होती है। इसलिए टोसिस की वजह जानना और फिर उसका प्रॉपर इलाज करना बेहद ज़रूरी है। जब आँख का एक छप्पर नीचे की तरफ गिरा होता है तो वो ना सिर्फ देखने में बुरा लगता है यानी कि वो एक कॉस्मेटिक इशू है, बल्कि उस आँख की नज़र भी आहिस्ता आहिस्ता कमज़ोर हो जाती है, क्योंकि एक आँख अगर ना देखे तो उसकी नज़र बच्चे में डेवलप ही नहीं होती। जो आँख का छप्पर नीचे है वो कॉर्निया के ऊपर दबाव डालता है, जिसकी वजह से आँख में सिलिंड्रिकल नंबर आ जाता है। उसमें मायोपिया भी हो सकता है और वो जो आँख है उसकी नज़र आहिस्ता आहिस्ता कमज़ोर हो जाती है और जिसकी वजह से वो एक लेज़ी आई या एम्ब्लायोपिया में कन्वर्ट हो जाती है। इसलिए छप्पर का उठाना बर वक्त ज़रूरी है। अब वो कैसे उठाया जाए, ऑपरेशन के ज़रिए या किसी और तरीके से, तो इसके लिए ये एक ऑक्यूलोप्लास्टिक सर्जन ही डिसाइड कर सकता है कि इसकी वजह क्या है और उस वजह को हमने कैसे इलाज करना है उसका। तो इसका कैसे फ़ैसला किया जाए कि जी अब बच्चे को सर्जरी चाहिए या हम उसको डिले कर सकते हैं, इस पट्टे की डेवलपमेंट कैसे हम मज़ीद कर सकते हैं। अगर तो एक आँख बंद करने से, अच्छी आँख बंद करने से बच्चा वो जो छप्पर है ऊपर उठा ले, तो उसकी नज़र पे बुरा असर नहीं पड़ता और आहिस्ता-आहिस्ता इस्तेमाल करने से उस आँख का कमज़ोर छप्पर भी उसमें ताकत आ जाती है। इसलिए प्रॉपर असेसमेंट ऑक्यूलोप्लास्टिक सर्जन से बेहद ज़रूरी है। वो आपको एक्सरसाइज़ेज़ बताएँगे जिससे कि ये कमज़ोर पट्टा जो है इसमें आहिस्ता-आहिस्ता ताकत आ जाएगी और इस तरीके से सर्जरी डिले की जा सकती है। और अगर पट्टा जो है एक्सरसाइज़ेज़ से ज़्यादा मज़बूत हो गया तो हो सकता है कि सर्जरी करनी भी ना पड़े। तो ऑपरेशन डिले करने के ये जो तरीके मैंने बताए हैं ये बहुत इम्पोर्टेंट हैं और इन सब पे अमल आप एज़ पेरेंट्स करें तो फिर बच्चों की सर्जरी डिले की जा सकती है। तरीका ये है कि जी जो कमज़ोर पट्टा है उसको हमने काम में लाना है और वो काम में कैसे लाएंगे कि अच्छी आँख पे बच्चा जो है उसको उसके ऊपर आई पैच पहने उसको कवर रखे और उसके बाद वो जो है उसकी एक्सरसाइजेस की जाएँ और जो जब एक्सरसाइज के दरमियान वो जो बच्चा है वो उस आँख से देखे। अब उस आँख से दिखाने के लिए ज़रूरी है कि वो जो छप्पर गिरा हुआ है उसको टेप के ज़रिए ऊपर उठाया जाए और जब टेप लगी हुई हो तो फिर आँख झपकती नहीं है और उससे खुश्क होने का ख़तरा होता है, इसलिए उसमें लुब्रिकेंट आई ड्रॉप्स भी डालने बेहद ज़रूरी हैं। जो आपका ऑक्यूलोप्लास्टिक सर्जन है वो इस बच्चे को रेगुलर मॉनिटर करेंगे। हर 3 महीने 4 महीने बाद उसको कतरे डाल के उसकी आँख का मुआयना किया जाता है कि छप्पर के नीचे रहने से उस बच्चे की नज़र पे तो बुरा असर नहीं पड़ रहा। और सर्जरी तब की जाती है कि अगर वाक़ई ही इन सब
تدبیریں کرنے کے باوجود اس آنکھ کی نظر خراب ہو رہی ہے تو پھر سرجری کی جاتی ہے۔ ان ایگزامپلز میں میں نے آپ کو دکھایا ہے کہ جی بچہ جو ہے وہ اچھی آنکھ پہ اس نے پیچ پہنا ہوا ہے اور پھر وہ مجبور ہو جاتا ہے کہ وہ جو چھپر گرا ہوا ہے اس آنکھ کو کام میں لائے، اور پیرنٹس جو ہیں صبح کے وقت وہ جو گرا ہوا چھپر ہے اس کو ٹیپ کے ذریعے اوپر لفٹ کریں، اور جو بھی اس میں آنکھ میں اینک کا نمبر ہے وہ اس کو دیا جائے۔ اس کے بعد ان بٹوین یہ ٹیپ جو ہے اتار کے بچے کو اوپر کی طرف چھت کی طرف دکھایا جائے تاکہ وہ اس آنکھ کو استعمال کرے، اور اس طرح آہستہ آہستہ کرنے سے یہ جو چھپر ہے اس کا جو پٹھا ہے وہ آہستہ آہستہ اس میں طاقت جیسے کہ اس پیشنٹ میں سرجری ہم نے ڈیلے کی ہے، اسی طریقے سے اس کی جو اپر لڈ کے اوپر جو لائن ہوتی ہے وہ پہلے نہیں بنی ہوئی تھی، لیکن ایکسرسائز کرنے سے وہ بنتی گئی، اس کی نظر بھی نہیں خراب ہوئی، اور پھر اس کی سرجری جو ہے وہ ہم نے ڈیلے کی جب تک کہ یہ بڑا نہیں ہو گیا۔ اسی طرح ان پیشنٹس میں بھی ریگولر ایکسرسائزز، لڈ اٹھانا ٹیپ سے، اور سرجری ہم نے ڈیلے کی جب تک کہ بچے جو ہیں 12-15 سال کے نہیں ہو گئے، اور اس کے بعد پھر سرجری بھی کرنا آسان ہے، اور اس کا چونکہ پٹھے میں جان آ چکی ہوتی ہے اس کو اس کی دوسری آنکھ سے میچ کرنا بہت آسان ہو جاتا ہے۔ ایک اور جو بہت کامن وجہ ہے ایک یا دونوں آنکھوں کے چھپر کمزور ہونے کی، وہ ہے مائستھینیا، اور یہ اس کو ڈائگنوز کرنا بہت ضروری ہے کیونکہ اس کا بروقت علاج صرف اور صرف دوائی سے ہے۔ اگر آپ بچے کو یہ دوائی نہیں دیتے تو اس سے دل کے جو پٹھے ہیں وہ بھی کمزور ہو جاتے ہیں اور بچے کی زندگی کو خطرہ ہوتا ہے۔ اس لیے ڈاکٹر کو جیسے ہی بچہ پیدا اور اس کو اگر چھپر ایک نیچے ہے اس کو کسی اچھے ڈاکٹر آکلوپلاسٹک سرجن سے چیک کرانا اور مائستھینیا کو رول آؤٹ کرنا بے حد ضروری ہے، کیونکہ بچے کے دل پہ اس کا برا اثر ہونے کا خطرہ ہوتا ہے، اور اگر اس کو یہ دوائی ملتی رہے تو یہ اس کی گروتھ بھی صحیح رہتی ہے، اور آہستہ آہستہ مائستھینیا جو ہے وہ 4-5 سال کے بعد ہی آہستہ آہستہ ڈائٹ آؤٹ ہو جاتا ہے، ختم ہو جاتا ہے۔ تو جب بھی آپ کے بچے کا یہ پرابلم ہے کسی اچھے آکلوپلاسٹک سرجن کے پاس جائیے، بچے کی پیدائش کی فوٹو ضرور لے اپنے ساتھ جائیے تاکہ اسے اندازہ ہو کہ یہ پرابلم پیدائشی ہے یا اس کے بعد شروع ہوا۔ جو مائستینیا ہے اس کو رول آؤٹ کرنا بے حد ضروری ہے کیونکہ اس کا علاج صرف اور صرف دوائی ہے، اور اگر بر وقت نہ دی جائے تو وہ بچے کی گروتھ، اس کی ڈیولپمنٹ، اس کی مینٹل ڈیولپمنٹ، اس کے دل سب پہ برا اثر ڈالتا ہے۔ ڈاکٹر جو ہیں ان کو مسٹ ہے کہ وہ ڈیسائیڈ کریں ٹائمنگ آف سرجری بچے کی، اگر اینک کا نمبر آ رہا ہے، اگر قطرے ڈال کے بچے کے دونوں آنکھوں کے چیک اپ ہوا ہے اور اس میں اینک کا نمبر کوئی نہیں ہے تو پھر سرجری کرنے کی کوئی وجہ بنتی ہی نہیں ہے۔ سرجری جو ہے اس کو انڈیکیشن یہی ہے کہ اگر اس آنکھ میں چھپر کی نیچے ہونے کی وجہ سے سلنڈریکل نمبر آ رہا ہے اور وہ بڑھ رہا ہے تو پھر سرجری چاہیے، اگر وہ ہے ہی نہیں یا بڑھ ہی نہیں رہا تو پھر سرجری ہم ڈیلے کر سکتے ہیں، اور اگر پیرنٹس جو ہیں وہ کمزور جو چھپر ہے اس کو ٹیپ کے ذریعے اٹھا کے رکھیں گے تو وہ یہ اینک کا نمبر آئے گا ہی نہیں، اس لیے اس کا پراپر علاج کرنا بے حد ضروری۔ یہ ویڈیو سننے کا شکریہ۔ اگر آپ کے کوئی سوال ہیں یا آپ مجھے یہ اپنے بچے دکھانا چاہتے ہیں تو اپوائنٹمنٹس کا یہ نمبر ہے اور یہ کلینک کا ایڈریس ہے۔ بہت شکریہ۔